फवाद मिनाहिल के घर पर बैठा हुआ होता है तो मिनाहिल के पापा बोलते हैं तुम जाते क्यों नहीं हो। कैसे मेरे नसीब के ड्रामे के अंदर आप लोग देखने वाले हुए जो शानजे है ये बोलती है मिनाहिल को, देखो अब तुम बड़ी हो गई हो, जाहिर सी बात है तुम्हारे जो पापा है वो हर बात तो तुम्हें नहीं बताएंगे। दूसरी जानिब ये जो इकरार ये सब की सब बातें अपने असिस्टेंट को बता देता है। वो कहता है ये सब कुछ जो भी हुआ रुखसार की वजह से हुआ है, क्योंकि अगर मैंने बड़ी गलती ना की होती रुखसार के साथ, मतलब शादी ना की होती, तो रूबी का इल्ज़ाम मेरे ऊपर ना आता और ये सारा का सारा जो सच है ये आश्कार हो जाता और रुखसार का सच आश्कार हो जाता। क्योंकि वो कहता है कि फवाद से मेरा रब्ता करवाओ, लेकिन वो बोलती है कि फवाद के साथ रब्ता करना मुमकिन ही नहीं है क्योंकि चौधरी प्रोडक्शन में मैं नहीं जा सकती, वहाँ पर मेरे आने के लिए बहुत ही ज़्यादा सख्ती से मना किया गया है। आने वाली एपिसोड और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि ये जो रुखसार है अब ये सोच रही है कि क्या सच में ये जो मिनाहिल है ये अगर मेरे पास नहीं आएगी तो जाहिर सी बात है मैं इसको इस्तेमाल कैसे करूँगी, क्योंकि ये जो रुखसार है इसका सिर्फ और सिर्फ मकसद ही यही है कि कैसे भी करके ये जो शहरयार की बेटी है इसका इस्तेमाल किया जाए और फवाद से जो है दूर रखा जाए, क्योंकि पहले भी राबे जी से दूर कर चुकी है रुखसार। अब जो है इसका मतलब भी यही है कि किस तरीके से कुछ भी करके इसको दूर रखा जाए। लेकिन इंटरेस्टिंग बात आपको बता दूं किस तरीके से जो शहरयार है अब और भी ज़्यादा अच्छी अच्छी स्टोरी इस ड्रामे में ऐड होने वाली है, क्योंकि शहरयार बोलता है मिनाहिल को, देखो मिनाहिल बेटा अब तुम बड़ी हो गई हो, जाहिर सी बात है शानजे ने तुम्हें जैसा कहा है तो जाहिर सी बात है वैसी बात तो बिल्कुल है, क्योंकि मैंने तुम्हें पहले भी कहा था कि तुम अब बड़ी हो गई हो और जो भी बात होगी मैं ही तुम्हें बताऊंगा, मैं ही तुम्हें कहूँगा और कोई अगर बात तुम्हें नहीं बतानी होगी तो मैं नहीं बताऊंगा। जैसा कि शानजे ने तुम्हें कहा साफ साफ बात है, क्योंकि अगर तुम ऐसा सोच रही हो कि शानजे और मैं शादी कर रहे हैं तो ये बिल्कुल गलत बात है, क्योंकि ऐसा कोई सीन नहीं है। अगर तुम्हें कोई कह रहा है कि हम दोनों शादी कर रहे हैं ये बात बिल्कुल गलत है। और आपको ये किसने कह दिया कि शानजे और मैं शादी कर रहे हैं? शहरयार को पूरा पूरा शक होता है फवाद के ऊपर कि जाहिर सी बात है मेरी बेटी मिनाहिल को फवाद ने ही जाहिर सी बात है ये सब बातें बताई है कि तुम्हारे जो पापा शहरयार है वो शादी कर रहे हैं शानजे के साथ, अब तो तुम्हारे माँ बाप तुम दोनों ही तुम्हारे मतलब प्यार करेंगे। आने वाली एपिसोड तो और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि यहाँ पर आपको बता दें किस तरीके से अब फवाद को शहरयार बोलता है तुम यहाँ से जाते क्यों नहीं हो, और मिनाहिल को बोलता है देखो ये हमारा मुलाजिम है, हर वक्त तो ये नहीं चलेगा कि हर वक्त हमारे साथ बैठा रहेगा और हम इससे गपशप करते रहेंगे और हमारे घर में जो भी बातें होंगी ये सुनता रहेगा। क्योंकि अभी तुमने देखा किस तरीके से जब हम दोनों के दरमियान इतनी अहम बातें चल रही थी तो फवाद सब कुछ सुन रहा था। तो बेटा तुम्हारे लिए अच्छा यही है कि आज के बाद फवाद को आप सब समझा दो उसे कि अगर उसे जो है इस ऑफिस में काम करना है, मतलब हमारे घर में जो है उसको काम करना है, जाहिर सी बात है जैसे ही टाइम ख़त्म होगा ड्यूटी का तो फ़ौरन वापस चला जाएगा। ऐसे नहीं कि हमारे घर की बातें वो सुनता रहेगा, क्योंकि बेटा देखो किसी पर भी कोई भरोसा नहीं करना चाहिए। एक तो रुखसार ने बहुत बड़ी गलती कर दी, क्योंकि पहले भी वो सालार को बोल चुकी है कि देखो सालार तुमने जो कहा था कि राबिया जी का घर जो है इधर इकरार ख़रीद रहा है ये बिल्कुल गलत बात है, क्योंकि और सालार जो है जाहिर सी बात है फवाद के साथ मिला हुआ है और फवाद तो पहले भी अब रुखसार को गिराने के लिए दिन रात एक कोशिशें कर रहा है कि कैसे भी करके रुखसार को नीचे गिराया जाए, क्योंकि यही है रुखसार जिसने मेरी ज़िंदगी बर्बाद करके रख दी, क्योंकि यही है वो रुखसार। दूसरी जानिब हम आपको बता दें अब किस तरीके से इस ड्रामे में इंटरेस्टिंग स्टोरी ऐड होने वाली है, क्योंकि मिनाहिल को क्या सच में फवाद से प्यार हो जाता है और मिनाहिल क्योंकि बार बार सोच रही होती है कि मैं कैसे भी करके शानजे को साफ साफ बता देती हूँ कि मैं जो है फवाद से प्यार करने लगी हूँ, लेकिन बाद में जो है ये वो भी सोचती है कि अगर मैंने उसे बता दिया और पापा को पता चल गया तो जाहिर सी बात है वो फवाद को इस घर से निकाल देंगे, जो कि मैं बिल्कुल नहीं चाहती हूँ, क्योंकि हर वक्त फवाद मेरे साथ होता है। ऐसा करने से फवाद मुझसे दूर हो जाएगा और जाहिर सी बात है मैं ऐसा नहीं चाहूँगी, क्योंकि शहरयार भी अब यही चाहता है। और रुखसार के पास जब शहरयार गया था, क्योंकि रुखसार ने उसको साफ साफ कह दिया था कि देखो मुझे पता है कि ये जो राबिया का घर है ये किसने तो ख़रीदा है, लेकिन शहरयार ने साफ साफ कह दिया मुझे बिल्कुल भी नहीं पता। राबिया जी से जब मैंने कहा कि मैं ये घर ख़रीदना चाहता हूँ तो उन्होंने कहा मैं ये घर नहीं बेचना चाहती। रुखसार बोलती है कि मैं ये घर इकरार को मुझे पता है कि ये घर जो है इकरार ने ही ख़रीदा है, तो यहाँ पर जो शहरयार है वो बोलता है ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, इकरार ने बिल्कुल नहीं ख़रीदा है, क्योंकि राबिया ने मुझे साफ साफ कहा था कि मैं हर किसी को घर दूँगा, लेकिन हर किसी को घर दूंगी लेकिन रुखसार को घर बिल्कुल भी नहीं दूंगी, क्योंकि वो उन्होंने मुझे ये भी कहा था
کہ اگر اس کے پیچھے رخسار نکلی تو شہریار صاحب یاد رکھنا، کیونکہ یہ جو سب کچھ ہوا ہے ظاہر سی بات ہے یہ اپنی بیٹی کو گھر انہوں نے گفٹ کیا ہے، یہ جو رابعہ جی کا گھر ہے، رابعہ جی جس میں رہتی تھی، اب جو ہے ظاہر سی بات ہے رخسار چاہتی تھی کہ یہ گھر جو ہے میں خریدوں، لیکن یہ گھر تو انہوں نے خرید لیا، مطلب شہریار نے خرید لیا۔ اب ظاہر سی بات ہے اور بھی زیادہ دوریاں بڑھتی جا رہی ہے ان دونوں کے درمیان، مطلب رخسار اور شہریار کے درمیان دوریاں بڑھتی جا رہی ہے۔ ادھر شہریار بولتا ہے کہ میں اپنی نئی اسسٹنٹ بھیجوں گا کام کے سلسلے میں، تو یہ جو رخسار ہے یہ بولتی ہے ٹھیک ہے اس کو تم بھیج دینا، لیکن جو بھی باتیں ہوں وہ سیدھے اور ٹائم پر بتاتے رہے، ایسا نہیں کہ کبھی مطلب مجھے پتہ ہی نہ چلے اور کیا کا کیا ہو، ایسا بالکل نہیں چلے گا۔ جو بھی بات ہوگی سب سے پہلے مجھے بتائے گا، اس کے بعد ہی کچھ ہوگا، کیونکہ ایسے نہیں جیسے پہلے چلتا تھا، پہلے بھی ہمارے پروجیکٹ میں فواد ہوتا تھا اور تمہاری بیٹی منائل ہوتی تھی، لیکن مجھے کچھ پتہ نہیں ہوتا تھا اور پتہ نہیں کیا سے کیا ہو جاتا تھا، ایسا نہیں چلے گا۔ اب جو رخسار ہے اس کو تو صاف صاف جو ہے پتہ چل گیا ہے کہ اگر میں جو ہے شہریار کو صاف صاف کہہ دوں کہ مجھ سے تمہارے ساتھ کام نہیں کرنا تو ظاہر سی بات ہے نقصان تو مجھے ہوگا، میرے سارے کے سارے کام ادھر ادھورے رہ جائیں گے، اور شہریار کو کیا اس کو تو کوئی پرواہ نہیں ہے۔ رخسار ایک بات اور بھی سوچ رہی ہے کہ اگر اقرار واپس آ گیا تو ظاہر سی بات ہے وہ سارا کا سارا کچھ مجھ سے واپس لے لے گا، کیونکہ ظاہر سی بات ہے اگر اقرار واپس آ جاتا ہے، رابعہ جی کو بھی پتہ ہے کہ اقرار کے پاس تو بہت پیسہ ہے، لیکن مجھے خود اقرار نے کال کر کے کہا کہ میرے پاس کوئی پیسے نہیں ہیں، آپ پلیز مجھے پیسے بھیج دیں، لیکن میں نے تو اسے صاف صاف انکار کر دیا۔ آنے والی ایپیسوڈ انٹرسٹنگ تو ہونے والی ہے، کیونکہ یہ جو فواد ہے اب جو منائل ہے اس کو بولتا ہے دیکھو یہ جو شانزیہ آنٹی آئی ہے، ظاہر سی بات ہے یہ شہریار کے ساتھ محبت کرنے کے لیے آئی ہے، اس کے ساتھ شادی کرے گی، کیونکہ یہ جو رابعہ جی کا گھر ہے یہ تمہارے پاپا نے تمہارے نام پر تو خریدا ہے، لیکن دراصل شانزیہ آنٹی کو اس میں رہنے کے لیے، مطلب اس میں ٹھہرانے کے لیے یہ گھر خریدا ہے۔ اور آنے والی ایپیسوڈ تو اور بھی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والی ہے کیسا میرا نصیب کی۔ اس ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے والے ہو یہ جو رخسار ہے یہ فواد کو بولے گی دیکھو فواد تم جو ہے یہاں پر منائل کے ساتھ بھی کام کر رہے ہو، میرے ساتھ تو کام تم نے نہیں کیا، چلے ٹھیک ہے وہ تو رہنے ہی دو، لیکن رابعہ کا گھر خرید کے تم اسی میں ہی مطلب کام کر رہے ہو، اپنا کام کر رہے ہو۔ فواد بولتا ہے میں نے نہیں خریدا، یہ نہیں پتا کس نے خریدا ہے، دراصل یہ گھر جو ہے شہریار نے خریدا ہے، اور وہ جو شہریار ہے رابعہ جی کا گھر ہے، شہریار تو بالکل نہیں چاہتا کہ اگر یہ گھر جو ہے میرے نام پر پتہ چل گیا رخسار کو کہ جو ہے میں نے خریدا ہے تو رخسار پتہ نہیں کیا کرے گی، اسی وجہ سے اس کو پتہ نہیں چلنا چاہیے۔ اسی وجہ سے تو اس ڈرامے کی سٹوری اور بھی زیادہ اچھی ہوتی جا رہی ہے، انٹرسٹنگ سٹوری ہوتی جا رہی ہے، کیونکہ اب جب سے رابعہ جی واپس گئی ہے، رابعہ رحمان جب سے واپس گئی ہے تب سے جو ہے رخسار نے تھوڑے سے چین کا سانس لی ہے، کیونکہ اب جو رخسار ہے وہ یہ سوچ رہی ہے کہ اب تو مطلب منائل کو قابو میں کرنا اور بھی آسان ہو گیا ہے، اور منائل کے ساتھ ساتھ فواد بھی، کیونکہ یہ جو رخسار جو رابعہ ہوتی تھی یہ ظاہر سی بات ہے فواد کو اپنے ہاتھوں میں کیے بیٹھی تھی، لیکن اب تو وہ بھی نہیں ہے، اب تو میں جو چاہوں فواد سے کروا سکتی ہوں، اب تو فواد میرے ہاتھوں میں ہی ہے، لیکن اس کو یہ نہیں پتا کہ شہریار رخسار سے جو ہے اور بھی زیادہ دوریاں بڑھتے جا رہی ہے، رخسار اور شہریار کی دوریاں دن بدن بڑھتی جا رہی ہے، اسی وجہ سے تو یہ جو منائل ہے فواد کو بولتی ہے کہ یہ جو آنٹی آئی ہے مطلب شان سے، یہ ظاہر سی بات ہے کچھ نہ کچھ تو کرنے کے لیے آئی ہے، ایسے تو کوئی نہیں آتا اور ایسے تو کوئی نہیں جو ہے سب کی سب باتیں بتا دیتا، مجھے بھی یہی لگتا ہے کہ کچھ نہ کچھ تو گڑبڑ ہے، کیونکہ جو شہریار کے ساتھ وہ رہ رہی ہے ظاہر سی بات ہے اس کا کوئی نہ کوئی تو مقصد ہے، اسی وجہ سے تو وہ یہاں پر آئی ہے۔ آنے والے ایپیسوڈ اور بھی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والی ہے کیسا میرا نصیب کی، کیونکہ جو ادھر شہریار ہے یہ اپنی بیٹی سے تو سب کچھ چھپا لیتا ہے، لیکن اس کو یہ نہیں پتا کہ وہی بیٹی جو ہے شہریار کے مطلب جتنے بھی باتیں ہیں وہ سب جان رہی ہے، تاکہ یہ جو شہریار مطلب کیا سچ میں شانزے کے ساتھ جو ہے محبت کرنے لگا ہے، جو کہ رابعہ جی کا گھر بھی انہوں نے خرید لیا، اور کیا سچ میں جو ہے رابعہ جی کے گھر پر ہی وہ رہیں گی، یہ سب باتیں بھی اس کو بہت ہی زیادہ چبھ رہی ہیں، اسی وجہ سے وہ بار بار جو ہے اب کبھی ادھر سے تو کبھی ادھر سے شانزے کی ساری باتیں جو ہے
सुनती रहती है। अब रुखसार क्या करने वाली है ये भी आने वाले एपिसोड में पता चलने वाला है। ड्रामा सीरियल कसम नसीब की आने वाले एपिसोड का जो प्रोमो था मैंने उसका रिव्यू कर दिया, नेक्स्ट एपिसोड का फुल रिव्यू कर दिया आपको। अपनी प्रेडिक्शन के मुताबिक आने वाले एपिसोड कसम नसीब का रिव्यू किया, प्रेडिक्ट किया और रिव्यू कर दिया नेक्स्ट एपिसोड का। उम्मीद करता हूँ आप लोग को ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। थैंक्स फॉर वॉचिंग। खुदा हाफिज़।